7 जनवरी 2026 में खुश आमदीद। आज का दिन इस साल का पहला बुध का दिन है। तभी आज के दिन कोशिश करके चील को गोश्त खिलाइएगा या काली चीज़ का सदका निकालिएगा। आज का दिन पूरे साल के 9 की एक इब्तिदा होगा। तभी नज़र बद ज़्यादा लगेगी। तमाम बुर्ज वाले काला टीका अपने कान के पीछे लगा के घर से बाहर निकलेंगे तो मौला तमाम नहज़ चीज़ों से आपको अपनी पनाह में रखेगा। आज चांदी की पायल पहनते हैं, चांदी का छल्ला, चांदी का कड़ा पहनते हैं तो बहुत मुबारक होगा। प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए, किसी बड़े सफ़र को जाने के लिए तो आज का दिन मुबारक है। लेकिन रिश्ते को जोड़ने के लिए जल्दबाजी ना करें, किसी को राज बताने में जल्दबाजी ना करें, क्योंकि आज का दिन इख्तिलाफात का दिन है, आज का दिन झगड़े का दिन है, आज का दिन नज़र बद लगने का दिन है। वक्त से पहले अपनी खुशियों को ज़ाहिर करेंगे तो खुशियों को नज़र लग जाएगी और इख्तिलाफात और परेशानियों के असबाब भी मंजर आम पे आ सकते हैं। आज अगर पानी ज़्यादा पीते हैं तो बहुत मुबारक है, लाइट का ज़्यादा पहनते हैं तो बहुत मुबारक है, चंबेली की खुशबू लगाते हैं या मोतिये का फूल अपने साथ रखते हैं, सूरह नसर उस पर 27 में दम करते हैं तो बहुत ही मुबारक होगा। इल्मी और माशी हवाले से आज का दिन असबाब पैदा करेगा, लेकिन लाल मिर्च आज के दिन कम खाने हैं। कोशिश करके डार्क कलर या डार्क चीज़ें यानी नहस चीज़ें, नेगेटिव एनर्जी को खुद से दूर रखें। ज़्यादा सोचना, परेशान होना, अंधेरे में बैठना आज इस चीज़ की तरफ ना जाए, क्योंकि अगर नेगेटिव एनर्जी की तरफ आप एक कदम बढ़ाएंगे तो वो 7 कदम आपकी तरफ मुतवज्जा होगी। इसलिए आज के दिन हाजिर दिमाग रहिएगा, मौला तमाम नुकसानात से आपको दूर करेंगे। माशी और माली हवाले से 2 बड़ी खुशियाँ भी आज के दिन से जुड़ती हुई दिख रही हैं। तभी आज के दिन हाजिर दिमाग रहना दौलत के असबाब को पैदा करेगा। आज वॉक पे ज़रूर जाना है और पानी अपने साथ रखना है तो मौला के फजल से, मौला के करम से आज का दिन आपके लिए, आपके बच्चों के लिए बड़ा मुबारक होगा। वो मेरी बहनें, वो मेरे भाई जिनके रिज़्क़ में असबाब नहीं हैं, वो कोशिश करके रात को सोने से पहले 108 मरतबा सूरह नसर पढ़ के अल्लाह से दुआ मांगे, अल्लाह उनकी तमाम दुआएं कबूल व मकबूल फरमाएंगे। आज कोशिश करके हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का दिया अपने घर में जलाइएगा। मौला तमाम नौसत से, नज़र बद से, जादू तावीज़ात से आपको और आपके घर को अपनी पनाह में रखेंगे। आज अगर सफ़ेद कोई रुमाल अपने साथ रखते हैं तो ये भी बहुत मुबारक होगा। आज का सदका काली चीज़ का भी है और चील को गोश्त खिलाना भी है, तो काले चने और थोड़ा सा गोश्त हस्ब तौफीक किसी मुस्तहिक को देते हैं तो बेहतर है, या गोश्त चील को खिला देते हैं और काले चने किसी मुस्तहिक को दे देते हैं तो बहुत ही मुबारक होगा। और आज का जो खातिम आज़म है वो 27 बता सूरह नसर पढ़ के दिन का आगाज़ करना है। मौला आपको और आपके घर को आबाद रखे। बुर्ज एरीज़ वालों का आज का दिन माशी और माली हवाले से बहुत अहम है। आज प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए अल्लाह पाक असबाब पैदा करेगा। रिश्ते को जोड़ने और खुसूसन अपने दिल के राज हर किसी को फ़ौरन न बताएं। मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें आज कम खाएंगे तो ये आपके लिए बेहतर है। खट्टी और तीखी चीज़ें आज कम खाएंगे तो ये आपके लिए बेहतर है। आज वॉक पे ज़रूर जाना है, पानी अपने साथ रखना है और ज़बान को मीठा रखेंगे तो तरक्की के असबाब आपके साथ साथ होंगे। आज अगर सफ़ेद रुमाल अपने साथ रखते हैं, चांदी का छल्ला पहनते हैं, कड़ा पहनते हैं, पायल पहनते हैं तो आपके लिए बेहतर है। बुर्ज तौरस वालों का आज का दिन असबाब का दिन है और गैबी हवाले से राहें हमवार करेगा। प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए, किसी काम की शुरुआत के लिए दिन बड़ा बेहतर है, लेकिन मोहब्बत की रंजिशों को पैदा करेगा। तभी हर किसी को अपने राज ना बताएं। जितने राज आपके सीने में दफन होंगे उतने नुकसानात आपसे दूर होंगे। तल्ख ज़बान रहेंगे, बहस करेंगे तो असबाब जो मिलने वाले हैं वो दूर चले जाएंगे। मिर्च मसाले चटपटी चीज़ें आज कम खानी है, पानी अपने साथ रखें। प्रॉपर्टी को ख़रीदना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत अहम और मुबारक है। अगर रात को सोने से पहले बिस्तर को सफ़ेद रखते हैं, तकिए को सफ़ेद रखते हैं और चांदी की कोई चीज़ तकिए के नीचे रखते हैं तो बहुत ही मुबारक होगा। बुर्ज जेमिनी वालों का आज का दिन माशी और माली हवाले से बेहतर है। आपको 2 बड़ी खुशियाँ मिल सकती है जिसका ताल्लुक दौलत से होगा। प्रॉपर्टी के हवाले से कोई चीज़ ख़रीद सकते हैं, किसी बड़े सफ़र या किसी नेक सफ़र की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं, लेकिन जहाँ भी कदम उठाएँ 27 मरतबा नसर मिनल्लाह व फ़तहुन करीब व 27 मरतबा सूरह नसर पढ़ के जाएँ। अल्लाह फ़तेह व कामयाबी आपके साथ रखेगा। काला टीका अगर अपने कान के पीछे लगाते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत बेहतर है। आज डार्क कलर कम, लाइट कलर ज़्यादा पहने, पानी अपने साथ रखें, वॉक पे ज़रूर जाएं तो आज का दिन कोई बड़ी खुशी आपको देगा जिससे पूरा हफ्ता आने वाला मुबारक होगा। बुर्ज कैंसर वालों का आज का दिन इल्हामी दिन है। आपको खुशी मिलेगी, आपको मोहब्बत मिलेगी, आपको राज मिलेगा और कामों में 2 बड़े असबाब आपकी ज़िंदगी में आएंगे। तभी जितना हो सके आज के दिन हाजिर दिमाग रहें, मुतमईन रहें, पुरसुकून रहें और जितना हो सके आज के दिन डार्क कलर से दूरी इख्तियार करें। अंधेरे में बैठना, ज़्यादा सोचना, इन चीज़ों से दूर हो जाए। मौला तरक्की और कामयाबी की राहें आपसे जोड़ेगा। आज कोई बड़ी खुशी भी आपको मिलेगी, इसलिए चंबेली या मोती की खुशबू अपने साथ रखें।
برج لیو والوں کا آج کا دن پراپرٹی کا دن ہے، کسی چیز کو خریدنے کا دن ہے، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں، کوئی بڑا قدم اٹھانا چاہتے ہیں تو بہت مبارک ہے۔ رشتوں کو جوڑنے اور ہمراز بنانے میں جلد بازی نہ کریں، کسی اختلافات یا کسی بحث میں مبتلا ہو سکتے ہیں، اس لیے لوگوں کو آئینہ نہ دکھائیں۔ آج لال رنگ نہیں پہنتے، ڈارک کلر نہیں پہنتے تو بہت مبارک ہے، کوشش کریں کہ شام کو واک پہ ضرور جائیں، پانی آج کے دن زیادہ پئیں۔ برج ورگو والوں کا آج کا دن اسباب کا دن ہے، کاموں میں آسانی ہوگی، راستے ہموار کرے گا۔ آج ڈارک رقم لائٹ کر زیادہ پہنے، سفید رومال اپنے ساتھ رکھیں، پراپرٹی کو خریدنا چاہتے ہیں، کہیں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بہت ہی مبارک ہے۔ شام کو واک پہ جانے کے بعد کچھ دیر ننگے پاؤں زمین پہ چلیں اور زمین پہ بیٹھ کے ناک سے بڑی سانس لیں، منہ سے سانس چھوڑیں، جتنی بھی نیگیٹو انرجی ہے وہ اللہ کے فضل سے ختم ہوگی۔ برج لبرا والوں کے لیے آج کا دن بزنس کا دن ہے، ترقی کے اسباب پیدا ہوں گے، تبھی آج کے دن انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، کوئی چیز خریدنا چاہتے ہیں تو اللہ کے فضل سے کوئی بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ آج میٹھی زبان ساتھ ہوگی تو فتح و کامیابی کے اسباب بھی آپ کے ساتھ ساتھ ہوں گے۔ آج مرچ مسالے نہیں کھاتے تو یہ بہت ہی بہتر ہوگا۔ کسی پراپرٹی کو خریدنے کے لیے آج کا دن بہت اہم اور مبارک ہے۔ برج اسکارپین کے لیے آج کا دن پراپرٹی کے لیے، کسی چیز کو خریدنے کے لیے، کسی بڑے سفر کو جانے کے لیے بہت مبارک ہوگا۔ آج ڈارک کلر کم پہنے، لائٹ کلر زیادہ پہنے تو بہت مبارک ہے، لیکن جلد بازی سے بچیں، غصے سے بچیں، کیونکہ آج کے دن کسی غصے والے فیصلے میں کوئی نقصان کر سکتے ہیں۔ آج لال مرچ نہیں کھاتے تو آپ کے لیے بہتر ہے، تلخ کلام نہیں ہوتے تو کوئی بڑا فائدہ آپ کے قدموں میں آئے گا۔ آج واک پہ ضرور جائیں، پانی اپنے ساتھ رکھیں۔ برج سیجیٹیریس والوں کا آج کا دن علمی اور معاشی حوالے سے راہیں ہموار کرے گا، ترقی کے اسباب پیدا ہوں گے، تبھی جتنا ہو سکے آج آپ حاضر دماغ رہیں، مطمئن رہیں، پرسکون رہیں۔ جتنا آپ حاضر دماغ ہوں گے، مطمئن ہوں گے، پرسکون ہوں گے، اتنا ہی ترقی اور کامیابی کے اسباب آپ کے ساتھ ساتھ ہوں گے۔ آج جلد بازی سے بچنا ہے، آج تلخ کلامی سے بچنا ہے، ہر کسی سے بحث سے بچیں اور رات کو نیند پوری کریں، تکیے کے نیچے چاندی رکھ کے سوئیں یا سفید رومال یا سفید بستر پہ سوئیں۔ برج کیپریکون والوں کا آج کا دن علمی اور معاشی حوالے سے راہیں ہموار کرے گا، ترقی کے اسباب پیدا ہوں گے، تبھی آج کے دن حاضر دماغ رہیے گا، جلد بازی سے بچیے گا، اللہ ترقی اور کامیابی کے اسباب آپ کے قدموں میں رکھے گا۔ پراپرٹی کو خریدنے کے لیے، کہیں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آج کا دن بڑا مبارک ہے، لیکن راز کسی کو نہ بتائیں کیونکہ کوئی جھگڑا محبت کے حوالے سے دائچے میں دکھ رہا ہے۔ تازہ ہوا میں کچھ دیر بیٹھیں اور بڑی بڑی سانس لیا کریں تاکہ جتنی بھی نیگیٹو انرجی آپ کے وجود میں ہے وہ سب ختم ہو جائے۔ کھلی فضا میں آج ضرور جائیے گا۔ برج ایکویریس والوں کا آج کا دن تھوڑا جلد باد ہوگا، آپ تلخ کلام ہوں گے یا کسی بحث میں کوئی نقصان کر سکیں گے، تبھی جتنا ہو سکے آج میٹھی زبان کے ساتھ رہیے گا، مرچ مسالے چٹپٹی چیزیں کم کھائیے گا، پانی زیادہ پیئے گا، مولا آپ کو تمام پریشانیوں سے دور رکھیں گے۔ آج اگر حاضر دماغ ہوں گے، لائٹ کر زیادہ پہنیں گے، ڈارک رقم پہنیں گے تو یہ بہت مبارک ہوگا۔ جن کا نام خ ز یا ن سے آتا ہے ان سے فوراً اپنے راز بیان نہ کریں۔ برج پائسس والوں کا آج کا دن جذباتی ہو سکتا ہے، کسی بحث یا کسی اختلافات کا شکار بن سکتے ہیں۔ لوگوں کو آئینہ نہ دکھائیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ غصہ نہ کریں کیونکہ آپ کا ہی غصہ آپ کو نقصان دے گا۔ پراپرٹی کو خریدنا چاہتے ہیں، کئی بڑے سفر کو جانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو بہت مبارک ہے، لیکن دل سے کم دماغ سے زیادہ فیصلہ کریں، اللہ ترقی اور کامیابی کے اسباب آپ کے قدموں میں رکھے گا۔ اور ڈارک کلر کم پہنیں، لائٹ کلر زیادہ پہنیں۔ اللہ پاک کی دربار میں دعا ہے کہ محمد و آل محمد کے صدقے جو ہمیں دیکھ رہے ہیں میرے اللہ، ان سب کی تمام دعائیں اپنے دربار میں قبول و مقبول فرما۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد۔